बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ऐसा अमल जो आपको दिनों में करोड़पति कर देगा। बस रात को सिर्फ 79 मरतबा ये पढ़ लिया करो। आज का इंतहाई आसान अमल उन लोगों के लिए जो रिज़्क़ रोज़ी की वजह से परेशान हैं, मसाइल के अंदर घिरे हुए हैं और दिन ब दिन उनके हालात डाउन जाते जा रहे हैं। तो अगर वो इस अमल पर हमेशगी इख्तियार करें, यानी रोज़ाना रात को सोते वक़्त उनका अमल ये हो, तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि अल्लाह ताला उनके हालात को ज़रूर बेहतर फरमा देंगे और कुछ अरसा लगातार करने की बरकत से इंशाल्लाह करोड़पति भी ज़रूर हो जाएंगे। और हर एक शख्स की एक ख्वाहिश है, उम्मीद है कि मेरे पास कम से कम इतनी पैसा, इतना दौलत हो कि ना मैं किसी का मोहताज हूँ, ना मेरी नस्लें किसी की मोहताज हों, और इतनी चीज़ हो कि हम जो चीज़ जब चाहें हम जो है वो हासिल कर सकें। तो इंशाल्लाह इस अमल से ऐसा ही होगा और इस अमल को करने के बाद आप ये नहीं कहेंगे कि हमारे हालात तंग हो चुके हैं। बहुत ही नायाब अमल है, बहुत ही ख़ास अमल है और मेरे पास बहुत सारे लोग यहाँ आते हैं, उनको मैंने ये अमल दिया और इसी तरह ऑनलाइन भी जो व्हाट्सएप पे या कॉल के ऊपर बात करते हैं, तो उनके साथ भी हम इन अमल को शेयर करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पॉजिटिव फीडबैक आता है। ज़्यादातर वही आपके साथ मैं देता हूँ, कोशिश करता हूँ कि जिसका अच्छा हमें फीडबैक आता है। जितना अच्छा फीडबैक आता है उतना ही उसकी पॉवर्टी होती है, उतना ही उसका इतना ज़्यादा फ़ायदा होता है, उतना ही वो अमल इतना पावरफुल होता है। तो ये अमल उन अमलों में से है जिनमें बहुत ज़्यादा जो है वो हमें आती है कि मुझे कि ये हमने अमल पढ़ा है, हमारे हालात बेहतर हो गए हैं। तो ये अमल आपने ज़रूर करना है। शेयर करूँगा, आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको आपने फॉलो ज़रूर करना है और इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर अल्लाह ज़रूर लिखना है। ख़ास इजाज़त उन लोगों को है जिस वीडियो को लाइक और शेयर जो है वो ज़रूर करेंगे। हमारा जो फेसबुक का पेज मैंने अभी आपको बताया, यही हमारा एक फेसबुक पेज है और ऑलमोस्ट 6 लाख फॉलोअर्स होने लगे हैं इस पे और तकरीबन 40,000 के करीब लाइक्स हैं। तो इस पेज को ही आप फॉलो किया करें। इस पेज पर जो हमारी बताई जाती हैं चीज़ें वो यहीं होती हैं। अब ये भी होता है बहुत सारे लोग मुझसे रब्ता करते हैं, कॉन्टैक्ट करते हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि इमरजेंसी होती है, जैसे गुज़िश्ता दिनों भी कुछ फ़ौतगियाँ हो गई, अचानक जाना पड़ जाता है। तो हम इस फ़ेसबुक पेज पे या यूट्यूब के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर हम उसको बता देते हैं कि मैं मौजूद नहीं हूँ। तो कई लोगों ने फॉलो नहीं किया होता, तो वो बार-बार फिर मैसेज करते हैं, हालाँकि बता दिया होता है। जब भी ऐसी बात हो, हम पहले से मेरी कोशिश होती है कि पहले से बता दिया जाए ताकि लोगों को परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो लिहाज़ा आप इन अकाउंट्स को फॉलो भी किया करें और देखा भी करें। हो सकता है कोई अनाउंसमेंट आई हो, तो अगर आपकी कॉल या चीज़ नहीं मिल रही तो एक दफ़ा इसको चेक कर लिया करेंगे, तो आपको जो है वो आसानी हो जाएगी। तो अमल पर चलते हैं, बट उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करते हैं और दुआ ही हमारा ऐसा आसरा है, ऐसी चीज़ है कि जिससे हमारी अल्लाह ताला जो है वो तकदीरों को बदल देता है। अल्लाह ताला हमारी मुरादों को पूरा फरमा देता है, अल्लाह हमारी हाजतों को पूरा फरमा देता है और दुआ हर हाल में करनी चाहिए। दुआ से बढ़कर दुनिया की कोई ताकत नहीं है और दुआ के ऊपर जो अल्लाह ताला देते हैं ना, वो दुनिया की किसी चीज़ से इंसान को नसीब नहीं हो सकता। तो बाज़ लोग कहते हैं कि दुआ अगर हमारी नसीब में, तकदीर में लिख दिया गया तो दुआ क्यों करें? हो सकता है आपके नसीब तकदीर में ये लिखा हो कि दुआ करेगा, माँगेगा तो इसको अता किया जाएगा। तो आप दुआ नहीं करेंगे तो वो आपको कैसे नसीब होगा? कुछ चीज़ें कुछ अल्लाह ने वो दुआओं के ऊपर छोड़ी हुई हैं, नेक अमाल के ऊपर छोड़े हुए हैं, नेकियों के ऊपर छोड़े हुए हैं, सदक़ात के ऊपर छोड़ते हैं। सदक़ात बलाओं को टाल देती है। इसका क्या मतलब है कि बला होती है, मुसीबत होती है, लेकिन लिखा होता है कि ये इस जगह सदका देगा, कुछ सिला रहमी करेगा, नेकी करेगा, उसकी वजह से ये बला इसकी टल जाएगी। तो इसलिए दुआएँ ज़रूर किया करें, सदका खैरात ज़रूर किया करें, नेकियां ज़रूर करा करें, नेकियों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया करें और विदाउट किसी पर उम्मीद रखते हुए। हमें नुकसान कहाँ होता है? कहीं मेरे पास आती है ना कि हमने फलां के साथ ये किया, इन्होंने,
میں نے کہا تو کیا ہے ٹھیک ہے، لیکن آپ نے کرتے ہوئے اس پہ امید کیوں رکھی کہ آپ کو امید پہ جو ہے وہ ملا ہے؟ آپ کسی کے ساتھ نیکی کریں، کچھ بھی کریں، ود آؤٹ امید کے کریں، آپ کو بڑا مزہ آئے گا۔ ایک تو یہ ہوگا آپ کو پتہ ہے امید تو ہے نہیں ہے، اب اس نے جو سلوک کرنا ہے آپ کو تنگی نہیں ہوگی۔ آپ نے کسی کے ساتھ کوئی اچھائی کی ہے، کچھ امید رکھی ہے، کل کو آپ کو کوئی مسئلہ ہو گیا، آپ نے اس سے بات کی، اس نے نہیں دیا، تو اگر آپ کو امید نہیں ہوگی تو آپ ہرٹ نہیں ہوگی، آپ کو تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ آپ نے اس کے اوپر امید نہیں۔ لیکن اگر آپ نے امید رکھی ہے میں اس کے ساتھ کروں، کل میرے ٹائم آئے گا، پھر جب آپ اس کے پاس جائیں گے آپ کو اس سے وہ صلہ نہیں ملے گا، پھر آپ روتے پھریں گے، دیکھیں جی میں نے اس کے برے وقت میں کتنا ساتھ دیا اور آج اس نے میرا ساتھ کیا کیا۔ تو کسی کے ساتھ نیکی کریں، بھلائی کریں تو ود آؤٹ امید کے کریں، ود آؤٹ کسی لالچ کے کریں، ایک کر کے دیکھیں، زندگی دیکھیے گا بڑی سکون کے ساتھ ہو جائے گی۔ تو چلتے ہیں پہلے دعا کر لیتے ہیں چند لوگوں کے لیے۔ آپ دعا کے اوپر آمین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، ضرور لکھیے گا، نہیں تو زبان سے یا دل سے آمین کہیں۔ اگر آپ اپنے لیے دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے اپنا نام اور مقصد لکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دعا کی جائے گی۔ کہتے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ اللہ پاک آپ کو صحت والی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، اور ہم سب کے دل کی جائز تمناؤں کو پورا کر دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے دعا کی ہے، بڑے دنوں بعد ایک بڑی اچھی دعا کسی نے دی ہے، اور آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور تمام لوگوں کے لیے دعا کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی دعا تمام لوگوں کے حق میں قبول فرمائے، اور جتنے اس وقت میں دیکھنے والے ہیں، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ہمیں لائک کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی تمام جائز حاجتوں کو، مرادوں کو پورا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ مفتی صاحب میرا لیے دعا کرنا کہ میرا ہسبینڈ مجھ سے ناراض ہو کر ڈیوٹی پر چلا گیا ہے، کال بھی نہیں اٹینڈ کرتا، ٹائم بھی نہیں دیتا، دعا کریں وہ ٹھیک ہو جائیں میرے ساتھ پلیز، میں بہت پریشان ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے ہسبینڈ کے دل میں ان کی بے پناہ محبت پیدا فرمائے، اور آپس کے اندر جو بھی غلط فہمیاں ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو دور فرمائے، دونوں میاں بیوی میں ایسی اتفاق، اتحاد، الفت، محبت پیدا فرمائے کہ دنیا کی کوئی طاقت ان کو جدا نہ کر سکے، اور اللہ تعالیٰ ان دونوں کو سدا خوش رکھے، ازدواجی خوشیاں ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور جو میں نے وظیفہ بتایا آپ کو کہ یہ وظیفہ ایسا ہے کہ جو شخص اس دعا کو رات سوتے وقت 79 مرتبہ پڑھتا ہے، پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے جو حاجت مانگتا ہے، جو دعا مانگتا ہے، وہ اس کی پوری ہوتی ہے۔ پھر وہ دولت مانگتا ہے، پیسہ مانگتا ہے، رزق مانگتا ہے، گھر مانگتا ہے، گاڑی یعنی وہ چیز جو انسان کی ضروریات کے اندر سے آتی ہیں، اپنا گھر ہونا، اپنی گاڑی ہونا، اچھا بینک بیلنس ہونا، رزق کی فراوانی ہونا، کاروبار میں ترقی ہونا، اچھی جاب ملنا، جاب کے اوپر پروموشن ملنا، تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو انسان کی ضروریات میں سے آتی ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، زندگی کا حصہ بنانا ہے، اس کا ٹائم فریم نہیں دوں گا، کچھ دن لگاتار رات سوتے ہوئے جب سارے وظائف، دعائیں، کلمے پڑھ چکے ہیں، اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اور صرف 79 مرتبہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، یا حی یا حلیم یا عزیز یا کریم اقضی حاجتی بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے، دعا کرنی ہے، مانگنا ہے، جو مانگنا چاہیں اس رب رحیم کریم ذات سے مانگے کہ وہ آپ کو دینے کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہے، صرف آپ نے اس سے لینا ہے، اور مانگے اور جھولیاں پلائیں، انشاءاللہ وہ ذات اپنی ہر نعمت سے آپ کی جھولیوں کو ضرور بھر دے گی۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔